बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफेद जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम को लोग खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, आज की अहम तरीन न्यूज़ अपडेट पीपीएससी के बारे में, और इसके अलावा सबसे पहले तमाम वो हमारे फॉलोअर जो हमारी एकेडमी के फॉलोअर हैं, सफेद जी के एकेडमी के फॉलोअर हैं, तमाम स्टूडेंट का बहुत बहुत शुक्रिया। जी जनाब, आज हमारे जो है फॉलोअर जो है 26,000 कम्प्लीट हो गए। तो इसके लिए तमाम फॉलोअर का, सब्सक्राइबर का बहुत बहुत शुक्रिया। उन तमाम का शुक्रिया जो हमारी पोस्टों को शेयर करते हैं लोगों के साथ, और इसके ऊपर काबिल एतमाद पूरी तरह से एतमाद रखते हैं। जी जनाब, इसके ऊपर हम बात करेंगे कि काफी सारे स्टूडेंट ने मैसेज किए हुए थे, उसके बारे में बताना है आपको, कुछ और भी गाइडलाइन बतानी है, करंट अफेयर कैसे तैयार करने हैं इसके बारे में बताना है। देखिए जनाब, हमारे सामने एक स्टूडेंट ने मैसेज किया था कि सर, ये जो सीट आ रही है इसकी इंटेलिजेंस ऑफिसर का जो रिजल्ट है वो कब तक आएगा। इंटेलिजेंस ऑफिसर का रिजल्ट इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में जुमेरात जुमे तक आ जाएगा। बाकी लेबर ऑफिसर, लेबर इंस्पेक्टर और इसी तरह बाकी जो पेपर थे उनका रिजल्ट इंशाल्लाह सोमवार मंगल तक आ जाएगा। एडवर्टाइज नंबर 23 इंशाल्लाह ताला जनाब आपको जो है यहाँ शो होगी। कल उम्मीद पूरी है कि कल आपको जो है एडवर्टाइजमेंट 23 शो हो जाएगी, ठीक है। इसके अलावा जनाब, जो स्टूडेंट कह रहे हैं कि सर एज लिमिट के ऊपर आप आवाज़ उठाएं, तो इंशाल्लाह ताला जनाब हम आवाज़ उठाते रहेंगे और इसके लिए बाकायदा कोशिश भी करते रहेंगे, ठीक है। एक होता है मुंह से कह देना, एक होता है प्रैक्टिकली कोशिश करना। प्रैक्टिकली कोशिश हम जो है करते हैं और इंशाल्लाह हम इसके बारे में मजीद जो है करते रहेंगे। अच्छा जी, इसके बाद जनाब, आपको पता है कि एक स्टूडेंट ने कहा सर वीकली फ्री टेस्ट में सर वीक में 2 बार होना चाहिए। हाँ, इसके ऊपर मैं सोच रहा हूँ जनाब वीक में 2 बार करने की कोशिश पूरी करेंगे, ठीक है। अच्छा जनाब, इसके बाद जनाब जितने भी स्टूडेंट हमारे फॉलोअर हैं, आपको मैं गाइडलाइन दूंगा कि आपको पता है हर पेपर में, पीपीएससी के हर पेपर में ना एक तो करंट अफेयर, दो तीन सवाल करंट अफेयर के आ जाते हैं। करंट अफेयर को कैसे तैयार करना है आपने, आपके पास कोई भी अखबार आता है ना, आपने उसके 3 पेजेस की मेन हेडलाइन पढ़नी है बस। कैसे? चीन पाकिस्तान, चीन सऊदी अरब अरब अमारात ने आईएमएफ का प्रोग्राम बूम करना है। यहाँ पे क्या हुआ कि अगर पाकिस्तान को आईएमएफ का प्रोग्राम मिल जाता है तो पाकिस्तान की मदद किसने की? इन 3 मुल्कों ने की। ये एक हमारे पास करंट अफेयर का सवाल है। अच्छा जी, इसी तरह हमारे सामने जनाब, अ, आपको पता है कि यहाँ पे कुछ और भी पोस्ट मौजूद है, वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे पीटीए लिखा, पीटीए स्टैंड फॉर, बीएनपी स्टैंड फॉर, पीटीए का चेयरमैन कौन है, बीएनपी का चेयरमैन कौन है। ये चीज करंट अफेयर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। अच्छा जी, इसके बाद जनाब यहाँ पे लिखा हुआ है मोदी की चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट घर आमद नियत नामा। तो यहाँ पे देखें जी, भारतीय सुप्रीम कोर्ट घर वजीर आजम जो आया है, तो आपको चाहिए कि आप इस वजीर आजम का नाम का पता होना चाहिए। भाई भारतीय सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस भी मुल्क की दाखिली सियासत में मौजूद बैच बन गए, तो यहाँ पर इसके जो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, यानी चीफ जस्टिस हैं, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। अच्छा जी, इसी तरह हमारे सामने कुछ नई चीज़ें मैं आपको बताऊं किस तरह करंट अफेयर तैयार करने हैं। इसमें कोई और ऐसा सवाल नहीं है जो आपको मैं बताऊं कि जनाब यहाँ पर होगा। बहरहाल एक सवाल और भी बड़ा अहम था। अफगानिस्तान के लिए पाकिस्तान के सच्चे नुमाइंदे आसिफ अली दुरानी मुस्तफी। तो ये एक बात याद है कि ये अफगानिस्तान के जो नुमाइंदे हैं ये कब से कब तक रहे, और इसके अलावा जो है नेक्स्ट कौन सा आ सकता है, ठीक है। अच्छा जी, इसके बाद जनाब नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं। अगर ये पहला पेज होगा, पहले पेज के बाद आपने फिर पढ़ना है जनाब ये नेशनल और इंटरनेशनल। उसके बाद आपने पढ़ना है जनाब यहाँ पर आपके सामने एक सपोर्ट्स का पेज आएगा, तो माइट भी पॉसिबल को इसके अंदर हो, तो मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ। ये हमारे पास है जनाब पेज, इंटरनेशनल पेज, ठीक है, जहाँ पे इंटरनेशनल खबरें होंगी, तो आपको यहाँ पे जो है अच्छी तरह से करना चाहिए, ठीक है। अच्छा जी, यहाँ पे देखें जी, ठीक हो गया। ठीक ठीक ठीक, मुल्क में बिजली के ऑपरेशन का सरकारी कंट्रोल में लेंगे बरतानी लेबर हुकूमत, ठीक हो गया। अब ये बरतानवी लेबर हुकूमत, बरतानी, इसका मतलब क्या है कि भाई बरतानिया के अंदर लेबर पार्टी की हुकूमत चल रही है, ठीक है। क्योंकि ये सवाल आ सकता है कि विच पार्टी करंटली रूल्ड इन यूके, तो आपको पता होना चाहिए। अच्छा जी, इसके बाद यहाँ पर जनाब, ठीक हो गया। पाकिस्तान चावल का बहुत बड़ा एक्सपोर्टर, बासमती में हमारा कोई शान नहीं है। खैर उसको तो छोड़ दें।
روس نے 6 برطانوی سفارتکار کو مول بدر کر دیا جاسوسی بلدان۔ تو یہاں پہ ایک سوال یہ بن سکتا ہے کہ رشیا نے ریسنٹلی جو ہے برطانیہ کتنے فارن ڈیلیگیشن کو واپس بھیج دیا، ٹھیک ہے؟ تو فارن یعنی کہ صفائی، اور ان کو الزام کا لگایا صفائی کا، یعنی جاسوسی کا الزام لگایا۔ چلیے اسی طرح یہ لکھا ہوا ہے چین نے 7 دہائیوں کے بعد یعنی 70 سال بعد ریٹائرمنٹ کی عمر بڑھا دی۔ تو یہاں پہ بھی ایک سوال یہ بن سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ پاکستان یورپین یونین کے ساتھ تعلقات مضبوط بنانے کی پروگرام۔ تو یہاں پہ لکھا ہوا ہے ایاز صادق۔ ایاز صادق کون ہے؟ یہاں لکھا ہے اسپیکر کمیشن میں۔ یعنی آپ نے ایک ایک دو دو چیزیں پڑھ لینی ہیں، کوئی لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جناب ایک پیج ہوتا ہے سپورٹس پیج، سپورٹس پیج بھی بہت اہم ہوتا ہے۔ اب یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ سپورٹ پیج یہاں پہ کہاں پر ہے جی؟ چلیں جی یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں۔ یہ کرنٹ افیئر کے تیار کرنے کے لیے میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، اس میں یہ وہی پیج ہے، اس میں نہیں ہے جناب سپورٹ پیج۔ اچھا جی اسی طرح اس پیج پہ بھی سپورٹ نہیں ہے، حالانکہ سپورٹ کا پیج الگ سے ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ نہیں، انہیں کسی پیج میں گھسا دیا کیا گیا، یہاں بھی نہیں ہے، ادھر بھی نہیں ہے۔ اچھا چلیں کوئی بات نہیں ہے، یہاں بھی نہیں ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ جیسے ہے نا ایکسپریس نیوز، اس کے اس پیج پہ جاتے ہیں تو یہاں پہ آپ کو جو ہے یہ سپورٹ کرے گا جس آپ ایکسپریس پڑھ لیں، جنگ پڑھ لیں، جو مرضی پڑھ لیں نا، آپ نے یہ 3 پیج ہی فالو کرنے ہیں۔ سپورٹس کا پیج پڑھنا ہے، انٹرنیشنل پیج پڑھنا ہے، اور مین پیج پڑھنا ہے بس، ٹھیک ہے؟ اچھا جی اس طرح پاکستان کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ ایک وہ کیا کہتے ہیں کہ لیگ سٹارٹ ہو گئی ہے، جو کہ آپس کے اندر ساتھ ساتھ چل رہی ہے۔ اس کا نام ہے جناب چیمپئن ٹرافی، چیمپئن کپ۔ اس کے اندر جتنے بھی ہیں 5 ٹیمیں بنائی گئی ہیں، یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ ہمارے پاس جو ہے ایک کرنٹ افیئر کے طور پر استعمال آ گیا۔ اس وقت ساؤتھ افریقہ کی وومن کرکٹ ٹیم جو ہے ملتان میں آئی ہوئی ہے، 3 ون ڈے میچ کھیلنے ہیں اس میں۔ تو یہ سوال ہو سکتا ہے کہ وومن کرکٹ ٹیم کی کیپٹن پاکستان کی کون ہے اور ساؤتھ افریقہ کون ہے؟ یہ کرنٹ یعنی کرنٹلی طور پر بتا رہا ہوں، اگر آگے کوئی سوال جس طرح 28 اور 29 ستمبر کو سوال آ رہے ہیں تو 28 29 ستمبر کو جو پیپر آ رہا ہے اس میں یہ چیزیں آ سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اچھا جی ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ جناب بڑی امپورٹنٹ کرنٹ افیئر کی بورڈ تھی۔ اسی طرح فیڈرل پبلک سروس کمیشن میں یہ جو نوکریاں آئی ہوئی ہیں، ان کا سلیبس جو ہے کافی سارے اسٹوڈنٹ پوچھ رہے ہیں، ان کا سلیبس جناب بعد میں پی پی ایس سی ایف پی ایس سی شو کرے گا، میں آپ کو پھر اس کے بعد شیئر کروں گا، ٹھیک ہے؟ تو باقی جتنی بھی خبریں موجود ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ جناب آپ کل دعا کریں کہ پی پی ایس سی کے نیکسٹ ایڈورٹائزمنٹ آ جائے تو ہم آپ کو اس کے اندر جو ہے وہ کریں گے۔ اس کے بعد جناب ایسے تمام اسٹوڈنٹ جو اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ کی تیاری کر رہے ہیں، اسسٹنٹ ڈائریکٹر لیبر کی کر رہے ہیں، اور اسی طرح ون پیپر کر رہے ہیں، وہ ہماری اکیڈمی کا آن لائن جو ٹیسٹ سیریز ہے اس کے اندر ایڈ ہو سکتے ہیں۔ ڈیلی 7 ماڈل پیپر آپ کو شیئر کیے جائیں گے، ٹیک لگا کے بھیجے جائیں گے، اور آپ لوگوں نے جو ہے اس کو تیار کرنا ہوگا، اگلے دن اس کا ٹیسٹ ہوگا، یعنی ڈیلی کلاس ڈیلی۔ اچھا اس کے اندر پھر کلاس بھی آپ کلاس میں بھی ایڈ کیا جائے گا۔ اس کی 4000 فیس ہے، اور یہ 1 مہینے کا سیشن ہے۔ تو کلاس کے جو اسکرین شاٹ ہوں گے وہ ملیں گے، کلاس کی ریکارڈنگ ملے گی، پی ڈی ایف کے ساتھ ماڈل پیپر ملیں گے۔ 2024 ہم نے اسٹارٹ کیا، 2023 چل رہا ہے، تو اس کے بعد پھر اگلے دن اس کا ٹیسٹ ہوگا۔ تو اس کو جوائن کرنے کے لیے نیچے جناب ہمارے پاس جو ہے ڈسکرپشن کے اندر طریقہ کار دیا ہے، اس کو آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔